अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक होंगे। आज एक नई वीडियो के साथ मैं आपके सामने हूँ। तो सबसे पहले तो मेरी वीडियो पे आने वाले नए दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के निशान पे भी क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली तमाम मालूमाती वीडियो उन तक पहुँच सके। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो आज का मेरा कुछ इस तरह के, कुछ दोस्त मुझसे सवाल पूछ रहे थे कि अगर हमने अपने बच्चों को माँ के नीचे ही सेल्फ कराना है तो उसके में एक मसला आता है। तकरीबन सारे बर्ड्स में जितने भी तोते हैं सब में ये वाला इशू मैंने काफ़ी देखा है कि जो वो क्या होता है कि जब आप अपने बच्चों को पलवाते हैं तो जब बच्चों के पर वगैरह निकलना स्टार्ट हो जाते हैं तो वो उनके माँ बाप जो हैं वो उनकी प्लकिंग यानी कि उनके पर ऊपर से जो खाना वो स्टार्ट कर देते हैं, वो शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से आपके बच्चे जो हैं वो ऊपर से जो है वो गंजे हो जाते हैं। तो उसका मैं आपको बताऊंगा सलूशन कि इसका अगर इस तरह का मसला आ जाए, पहले तो आपने कोशिश करनी है कि मैं आपको बताता हूँ कि किस तरह से इस चीज़ को रोकना है। अगर फिर भी मसला आ जाएगा तो उसका सलूशन मैं बताऊंगा भाई किस तरह इस चीज़ को ख़त्म करना है आपने। उसमें होता ही है कि जैसे ही आपके बच्चों के जो है ना वो ऊपर से पिन फीदर स्टार्ट होते हैं जिनमें खून ब्लड बना होता है, तो वो उसमें फिर कई फीमेलें जो हैं वो उनके पर उन खाना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे बच्चे जब बड़े होते हैं तो बड़े वो बदसूरत से और अजीब से होते हैं और उनके पर ख़राब हो जाते हैं और आधे नंगे होते हैं आधे ठीक होते हैं। तो उसका होता क्या है, ये कई लोग दोस्त कहते हैं कि ये कैल्शियम की कमी की वजह से इस तरह होता है। इस तरह नहीं होता, ये सिर्फ आदत होती है। कई बर्ड्स को आदत पड़ जाती है, फीमेल को और मेल दोनों को आदत पड़ जाती है, जिसमें वो अपने बच्चों के ऊपर वाले वो कच्चे पर जिसमें वो खून होता है, हल्का सा खून बना होता है, तो वो खाना स्टार्ट कर देते हैं। उसकी बुनियादी वजह क्या होती है कि जब आपके बच्चे निकले हुए होते हैं तो आपने अपने उनके पेरेंट्स जो है उनकी डाइट अच्छी से अच्छी रखनी है, यानी कि उनके आपको अच्छी से अच्छी खुराक देंगे ना, अच्छी से अच्छी खुराक रखनी होती है। जब आपके बच्चे निकले होते हैं आपने उनके पेरेंट्स को सॉफ्ट फूड भी देना होता है। दूसरा मिक्स दाना तो होता ही होता है ना, काले चने, सब्ज़ी, फ्रूट, कोई भी सॉफ्ट फूड जो है, अंडा डबल रोटी, वो आपने अपने उनके पेरेंट्स को देना होता है ताकि वो अपने बच्चों को भी फीड कराएं और ख़ुद भी वो इतना खाएं कि वो भूखे ना रहें। उसमें होता क्या है कि जब आप उनके बच्चे निकले हुए होते हैं उनके पेरेंट्स को आप सही फीड नहीं कराते, यानी कि उनमें किसी चीज़ की भूख रह जाती है, बच्चों को फीड कराने के बाद वो इतना नहीं होता कि वो खुद खा सकें, तो फिर क्या होता है कि वो उनको आस्ता आस्ता ये वाली आदत पड़ जाती है, क्योंकि उनके जो बच्चों के पर होते हैं ना, नए निकले होते हैं, उनमें खून होता है। तो उसमें वो अपने बच्चों को ऊपर जब बैठते हैं तो वो उनको मतलब अपनी चोंच से खुजाते रहते हैं। तो वो उनको अगर ये वाली आदत या ये वो एक दफ़ा वो पर खा लें, भूख की वजह से ही पहले तो होता है ये कि वो उनके पेरेंट्स जो है वो सही मतलब भूखे होते हैं, कुछ इस तरह का मसला होता है, भूखे या प्यासे होते हैं, तो वो अपने बच्चों का कोई एक आध पर खा लेना तो उसमें खून होता है जो उनकी फिर आस्था जो आप समझेंगे उनके मुंह को लग जाता है। तो वो फिर उनके पेरेंट्स की जो है वो आदत बन जाती है कि वो अपने बच्चों के जैसे ही वो उनके पर निकलते हैं, खून वाले ऊपर वाले होते हैं, तो फिर वो उनको आस्ता आस्ता जो है वो खाना उनके सर के, उनके गर्दन के, उनकी बैक के पर जो है वो आस्ता आस्ता करके बिल्कुल खा के ये रॉ रिंग नेक, उसके अलावा कॉकटेल, लव बर्ड में ये सब में ये मैंने आदत देखी है कि वो इस तरह अपने बच्चों को करते हैं। उसका ये मेन और वाहिद हल ये होता है कि आप अपने जब बच्चे निकले होते हैं तो उनके पेरेंट्स को अच्छी से अच्छी खुराक डालें, सॉफ्ट फूड, मिक्स दाना, हर चीज़ इतना डालें कि वो अपने बच्चों को फीड कराने के बाद जो है वो उनको ख़ुद भूख ना हो, तो वो इस तरह का मसला कभी भी नहीं आएगा। ये जो कहते हैं ना कैल्शियम की कमी की वजह से इस तरह कोई भी नहीं होता। ये सिर्फ एक आदत होती है आपके बर्ड्स को। तो ये आदत कई दफ़ा ऐसी होती है कि वो कई बर्ड्स को अपने परों की लग जाती है, वो अपने पर जो हैं वो नोच के खा जाते हैं। तो ये आदत होती है। उसका हल क्या होता है? पहले तो आपने ये कोशिश करनी है कि आपने अपने जो आपके पेरेंट्स हैं, बच्चों के पेरेंट्स हैं, उनको आपने अच्छे से अच्छा दाना, मिक्स दाना, सॉफ्ट फूड
کالے چنے ان کو دیں ابال کے بھگو کے، یہ والی چیزیں دیں تو وہ انشاءاللہ کبھی آپ کے پاس، یہ دیکھیں گے آپ جس کلچ میں آپ نے اچھی سے اچھی خوراک رکھی ہوگی تو کبھی اس طرح کا مسئلہ نہیں آئے گا۔ لیکن یہ ہوتا کیا ہے کہ اگر آپ کے برڈز کو ایک دفعہ عادت پڑ گئی ہے تو پھر وہ بڑا مشکل ہوتا ہے۔ اب اس عادت سے چھٹکارا کیسے کرانا ہے آپ نے اپنے برڈز کو؟ اس میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ جب جو آپ کا پیئر یہ والا اس طرح کا ایشو کرتا ہے نا، تو آپ نے اپنے جدھر سے ان کے بچوں کے پر کھاتا ہے، آپ نے اپنے جو ہے نا وہ بچے، ان کے اوپر آپ نے ہلکا سا تھوڑا سا تیل جمع کرتے، کہ سرسوں کا تیل ہوتا ہے ایک، جمع کا تیل ہوتا ہے، جمع کا تیل جو ہوتا ہے وہ بڑا کڑوا ہوتا ہے اور اس کی سمیل بھی بہت زیادہ ہوتی ہے، وہ آپ نے اپنے بچوں کے اوپر تھوڑا تھوڑا لگا دینا ہے جدھر سے وہ پلکنگ کرتے ہیں۔ بہت زیادہ نہیں لگانا، نہیں تو پھر بچوں کو کیونکہ وہ لگتا ہے زخم پہ تو وہ ان کو تکلیف دے گا، ان کو تھوڑا تھوڑا لگا دینا ہے۔ اس سے اس کی سمیل کی وجہ سے، اس کی کڑواہٹ کی وجہ سے جو ہوتا ہے، پھر ان کے پیرنٹس کو جو ہے پھر یہ عادت جو ہے وہ ان کی ختم ہو سکتی ہے۔ یہ عادت ہوتی ہے، یہ اس طرح نہیں ہوتا کہ کوئی کیلشیم کی کمی آپ کسی کو کوئی ان کو کوئی اس طرح کی دوائی بنی ہے کہ وہ دوائی دیں گے تو ان کو یہ عادت ختم ہو جاتی ہے۔ یہ عادت ہوتی ہے اور اس عادت کو چھڑانے کے لیے پھر آپ نے اسی طرح طریقہ کرنا ہے جس طرح کئی فیمیلیں ہوتی ہیں وہ اپنے انڈے توڑ دیتی ہیں، تو ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ ان کے نیچے آپ نے نکلی انڈے رکھنے ہیں، مارکیٹ سے مل جاتے ہیں جو ٹوٹتے نہیں ہیں، جب وہ نکلی انڈے ان کے نیچے رکھیں گے تو پھر وہ ان کو توڑ نہیں سکتے۔ اس طرح پھر وہ فیمیل کی عادت آہستہ آہستہ ختم ہوتی ہے کہ وہ جو ہے وہ انڈے نہیں توڑے گی۔ اسی طرح یہ عادت ختم کرنے کے لیے ان کی پیرنٹس کی، تو وہ آپ نے ان کے اوپر جمع کا تیل تھوڑا تھوڑا لگا دینا ہے، تو وہ ان کی کڑواہٹ کی وجہ سے آپ دیکھیں گے کچھ دنوں کے بعد ان کے پر بھی آنا شروع ہو جائیں گے کہ ان کے پیرنٹ جو ہے وہ ان کے پر کھانا چھوڑ دیں گے۔ تو آپ نے یہ والا طریقہ استعمال کرنا ہے، اور سب سے پہلے تو آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ آپ ان کے پیرنٹس کو جو ہے وہ فل اچھی سے اچھی خوراک آپ نے دے کے رکھنی ہے تاکہ ان کو یہ عادت اس عادت کی طرف سے آئے نہیں۔ کہ آپ نے بھی اگر اپنے بچوں کو ان کے پیرنٹ کے نیچے آپ نے سیلف کرانا ہے تو پھر آپ ان کی خوراک اچھی سے اچھی رکھیں گے۔ پیرنٹ مدر فیڈ کے نیچے جو پلے ہوتے ہیں نا بچے، ان کی وہ بڑی ان کی کوالٹیاں ہوتی ہیں کچھ، اس کی یہ ایک ہوتا ہے کہ آپ اس کو ہینڈ فیڈ پہ تو نہیں کرا سکتے، مطلب ہے وہ آپ ہلا نہیں سکتے جس طرح ہینڈ ٹیم برڈز ہوتا ہے، آپ اس طرح کو اس کو بچے کو لا نہیں سکتے۔ پھر وہ آپ کے مدر فیڈ کے نیچے جو بچے پلے ہوتے ہیں وہ آپ سمجھیں کہ وائلڈ برڈز کی طرح ہوتے ہیں، جس طرح جنگل سے پکڑا جاتا ہے نا، اس طرح کے بچے جو ہوتے ہیں پھر وہ بریڈ کے لیے بہت زبردست ہوتے ہیں، آپ کے پرفیکٹ سمجھے 100/100 ہوتے ہیں۔ بہت کم بچے ایسے ہوتے ہیں جو صحیح بریڈ نہ کریں، نہیں تو ان کے نیچے جو فیمیل میل جو ہوگا نا، ان کی آپ بریڈ آگے سے ان کو تیار کریں گے گھر کے لیے یا جدھر بھی کسی کو دیں گے تو وہ بریڈ کے لیے آپ کا ایک پرفیکٹ بچہ تیار ہوگا۔ اس لیے کئی دوست ایسے ہیں جو کہ وہ، میں خود بھی کوشش کرتا ہوں کہ ہو سکے تو 2-4 بچے جو ہے وہ ان کے نیچے پلواتا ہوں، جس سے بڑی اچھی ماشاءاللہ سے جو ہے نا وہ آگے سے بریڈ تیار ہو جاتی ہے۔ ابھی میرے پاس اس طرح کے کچھ ہیں برڈز ہیں میرے پاس جو میں نے مدر فیڈ پہ پلوائے ہیں، اور ماشاءاللہ سے بڑی زبردست قسم کی میرے پاس جو ہے نا بریڈ کر رہے ہیں۔ تو آپ کوشش کیا کریں کہ مدر فیڈ پہ بھی بچوں کو جو ہے نا وہ پلوائیں، اور ہر سال 2-4 دانے جو ہے نا وہ کوشش کر کے اپنے پاس رکھ لیا کریں، تو وہ آہستہ آہستہ کر کے آپ کے پاس ماشاءاللہ آپ 2-4 سالوں کے بعد دیکھیں گے تو آپ کے پاس بڑی اچھی جو ہے نا وہ بریڈ تیار ہو جائے گی۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، آج کا موضوع۔ پھر ملتے ہیں نئے ویڈیو اور نئے موضوع کے ساتھ۔ آپ سب دوستوں کا بہت بہت شکریہ۔